अबू बकर रसूलुल्लाह की हिजरत से पहले मक्के से हिजरत कर गए थे और कुबा के मकाम पर दूसरे असहाबे रसूल के साथ वो मौजूद थे। अब मेरा यहाँ इंतहाई अदब के साथ तालिब इल्माना सवाल ये है कि ये सारा अफसाना, ये सारी फैंटेसी, ये सारी दास्तान आप कहाँ से लेकर आए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर के साथ हिजरत की और वो गार में भी रसूल के साथ मौजूद थे। और हद तो ये है कि सूरह तौबा की 40वीं आय मुबारका इस यक़ूलु लिसाहिबिही को मुफस्सिरीन ने लिख दिया कि ये आयत नाम मौजूद नहीं है। अज़ीज़ सामीन व नाज़रीन, मौसूफ की गुफ्तगू आप लोगों ने समात फरमाई। मौसूफ का इल्मी लेवल आप लोगों ने चेक कर लिया है कि इतनी पस्ती का शिकार है और ऐसे लोग सोशल मीडिया पर बैठकर फतवे देना शुरू कर देते हैं। जबकि मैं सोच रहा था कि इसको जवाब दिया जाए या ना दिया जाए, काफ़ी दोस्तों का इसरार था, इसलिए इसको जवाब दिया जा रहा है और इसी की कुतुब से दिया जा रहा है। यूँ समझे कि इन्हीं को जो जूता मैं मार रहा हूँ इनके मुंह पे, इन्हीं का अपना जूता है। तो अब ये सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुखालफत में इस कदर आगे बढ़ गए कि अब ये जनाब वाला अपनी किताबों का भी इनकार कर देंगे। देखिएगा, मैं ये तो इनकार कर रहा था ना इस बात का कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहले चले गए थे और हमारी किताबों से साबित कर रहा था भाई ये हमारी किताबें हमें पढ़ने दो, अब अपनी किताबों की ज़रा खैर खबर ले। मैं वो आपके सामने पेश करता हूँ किताबें, तो ज़रा उन पर भी फतवा लगाइएगा। हमारी बुखारी हमें पढ़ने दो, हमारी बुखारी हमें पता है। तो लिहाजा तुम्हें इस बात का इल्म नहीं है, इदराक ही तुम्हें इस बात का नहीं है। और दुनिया का तुमने कहा कि ये सबसे बड़ा झूठ है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की। मैं दिखाता हूँ क़िबला, आपकी किताबों से दिखाऊंगा। तो पहले आपको आप ही की किताब से, पहली किताब में आपको आपकी तफसीर की किताब दिखाता हूँ, तफसीर साफ़ी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 412। और जनाब वाला ये मुफस्सिरीन हजरात हैं आपके, आप देख के आपकी अकल दंग रह जाएगी कि उन्होंने तो वाज़े लफ्ज़ों में बयान किया है कि कुरान मजीद की तफसीर में कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त तशरीफ़ ले गए थे हिजरत की रात, तो उस वक़्त गार में हज़रत अबू बकर सिद्दीक ही साथ थे और हिजरत भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके साथ की थी। सूरत तौबा आयत नंबर 40 सफ़ा नंबर 412 है। इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही वहुवा अबू बकर। तो यहाँ पर देखो, साहिब से मुराद हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। तो यहाँ पर सहाबियत भी सैयदना सिद्दीक अकबर की साबित हो गई। सन यसनैन, नीचे लिखते हैं लम यकुम माउ इल्ला रजुलुन वाहिद। तो ये जो ऊपर सान यसनैन आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई नहीं था सिवाय एक आदमी के, और वो एक आदमी कौन है ऊपर बता दिया, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तफसीर साफ़ी में ये मौजूद है। तो सब तफसीर साफ़ी वालों ने तो ये बात बतला दी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस सहाबी को साथ लेकर गए अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे और सरकार की हिजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ थी। दूसरी किताब में पेश करता हूँ, अत्तिबियान किताब का नाम है और जिल्द नंबर 5 है और सफ़ा नंबर 221 है। अब यहाँ पर बयान करते हैं सान यसनैन। तो इस ज़मन में आगे लिखते हैं कि वह हुआ नस्बुन अलल हाल। तो ये सान यसनैन जो मंसूब है, ये हाल होने की वजह से मंसूब है। ऐ हुआ माअहू आखिर, और दो में से जो दूसरा है वो कौन है, एक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और आपके साथ दूसरा भी एक आदमी था। और वो कौन था दूसरा, इसकी तफसीर करके बयान करते हैं वहुआ अबू बकर फी वक्त कौनिहिमा फिल गार मिन हैसु। तो उस वक़्त जो गार में, उस वक़्त जो उन दोनों के साथ वो जो दो थे उनके उस वक़्त में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मौजूद थे। और नीचे काल लिसाहिबिही, जहाँ कुरान पाक की ये आयत में लिसाहिबिही आया है, तो इससे मुराद आगे लिखते हैं यानी अबा बकरिन,
یعنی حضرت بکر صدیق۔ تو آپ کی دوسری میں نے تفسیر پیش کی، اس میں بھی یہ بات موجود ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق غار میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت حضرت بکر صدیق کے ساتھ کی تھی۔ میں تیسری کتاب پیش کرتا ہوں، مجمع البیان فی تفسیر القرآن، تو صفحہ نمبر 45 ہے، سورۃ التوبہ آیت نمبر 40 ہے۔ سان یسنین اذ ہما فی الغار، اب یہاں سان یسنین جو ہے یعنی انہو کانا ہوا و ابو بکر، یعنی یہ جو دو تھے وہ کون تھے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت بکر صدیق تھے۔ یہ آپ ہی کی تفسیر ہے، آپ ہی کے گھر سے حوالہ۔ اذ ہما فی الغار، تو یہ یہاں پر بیان فرمایا کہ غار میں وہ دونوں تھے، کون؟ لیسا معہما ثالث، تو تیسرا آپ کے ساتھ موجود نہیں تھا کوئی، اے وہو احد الاثنین ومعناہ فقد نصرہ اللہ منفردا من کل شیء الا من ابی بکر۔ تو اس کا معنی وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس وقت آپ ہر شے سے بالکل اکیلے تھے، اس حالت میں آپ تھے کہ اکیلے تھے، تو الا من ابی بکر، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا، یعنی سوائے ابو بکر صدیق کے آپ کا مدد کرنے والا اور کوئی بھی نہیں تھا، سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو اور کوئی بھی نہیں تھا۔ تو اب یہاں پر دیکھیے یہ تین کتابیں ہو گئیں، چوتھی کتاب تفسیر قمی میں اسی آیت کے ضمن میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غار میں موجود تھے، سرکار نے ابو بکر صدیق کو فرمایا کہ میں حضرت جعفر اور ان کے ساتھیوں کو کشتی میں دیکھ رہا ہوں اور وہ گھرے ہوئے ہیں وہاں پر، اور میں انصار کو بھی ان کے گھروں میں دیکھ رہا ہوں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ہمیں بھی دکھائیے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ حضرت سیدنا صدیق اکبر کی آنکھوں پر پھیرے، تو حضرت بکر صدیق کو بھی نظر آنے لگ گیا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے بھی دیکھ لیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جملے سنیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا فقال رسول اللہ انت صدیق، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو صدیق ہے۔ اس وقت یہ جملے بولے، آپ ہی کی کتاب کے اندر یہ بات موجود، اسی آیت میں غار کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی ثابت ہوئی۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اگر بخاری کو آپ مقدم مانتے ہیں تو بخاری کی ہر بات مانیں، اگر بخاری کو نہیں مانتے تو پھر آپ اپنی ان کتابوں کا جواب دیں کہ آپ کی ان کتابوں میں یہ کیوں لکھا ہے۔ اگر یہ غلط لکھا ہے تو آپ سوشل میڈیا پر آ کر ان پر فتویٰ لگائیں کہ یہ بے وقوف لوگ تھے جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں اور انہوں نے غلط لکھا ہے، لہٰذا میں ان سے بڑا مجتہد ہوں، یا آپ آئیں سوشل میڈیا پر واضح کریں کہ جو کچھ میں جانتا ہوں یہ تفسیروں والے نہیں جانتے، ان کی تفسیریں غلط ہیں، میں ٹھیک ہوں، یہ آپ کہہ دیں، پھر میں آپ کی بات مان لوں گا۔ اللہ رب العزت سمجھنے کی توفیق